अस्सलाम वालेकुम इस्लाम के दोस्तों। जब भी हम रूस का नाम सुनते हैं तो फ़ौरन जहन में बर्फ़ से ढके पहाड़, मॉस्को की रोशनियाँ या सोवियत यूनियन की तारीख आती है। लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि रूस के दिल में एक ऐसा खित्ता भी है जहाँ इस्लाम, सकाफ़त और फितरत का हसीन इम्तियाज़ पाया जाता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ततारिस्तान की, जहाँ आज भी मुस्लिम देहात अपनी रवायात, ज़ुबान और अकीदे के साथ ज़िंदा है। जहाँ हर सांस बर्फ़ की तरह ठंडी हो और हर अज़ान सिर्फ दिल की धड़कन में महसूस हो। जहाँ रोज़े रखना सिर्फ भूख नहीं बल्कि सख्त सर्दी के ख़िलाफ़ एक बगावत है, एक ललकार है। आज की वीडियो में आप देखेंगे कि रूस जैसे सुपर पावर मुल्क में इस्लाम सबसे पहले कहाँ और कैसे आया। सोवियत यूनियन के दौर में मुसलमानों के साथ क्या खौफनाक सलूक हुआ। क्या वाकई यहाँ कुरान पढ़ना जुर्म था। बर्फ़ में लिपटे गाँव और कैसे ततार मुसलमानों ने अपनी नस्लों तक ईमान का दिया रोशन रखा। यहाँ रमज़ान के रोज़े कैसे रखते हैं जब सूरज दिन भर सिर्फ चंद लम्हों के लिए नज़र आए और बाकी वक्त सिर्फ बर्फ़, धुंध और तारीकी। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, यह है ईमान, कुर्बानी और गैरत की एक जिंदा दास्तान। ततारिस्तान रूस का एक खुद मुख्तार जमहूरी इलाका है जो वोल्गा दरिया के किनारे वाक़या है। इसका दारुल हुकूमत कज़ान है जो मॉस्को से तकरीबन 800 किलोमीटर के फासले पर है। ये इलाका 68,000 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है और यहाँ की आबादी लगभग 40 लाख है, जिनमें से तकरीबन 55% मुसलमान ततार हैं और बाकी रूसी मुसलमान और दूसरी अक़लियती मुसलमान कौमें यहाँ आबाद हैं। मशरक़ी ततारिस्तान ये इलाका ज़्यादा बुलंद और सर्द है, इसलिए यहाँ बर्फ़बारी भी ज़्यादा होती है। यहाँ सर्दियों में बर्फ़ 60 से 80 सेंटीमीटर तक गिरती है और दर्जा हरारत -25 तक चला जाता है। जबकि मगरबी ततारिस्तान ये इलाका दरियाओं के करीब और निस्बतन नीचे ज़मीन पर है, जिसकी वजह से मौसम थोड़ा नरम रहता है। इस्लाम ततारिस्तान में 10वीं सदी में आया, जब 922 ईस्वी में वोल्गा बल्गारिया के बादशाह ने इस्लाम कबूल किया। यहाँ से इस्लामी तालीमात और तर्ज़ ज़िंदगी ने मुकामी लोगों की ज़िंदगी को बदल दिया। आज भी यहाँ की कदीम मसाजिद, पुरानी मदारिस और इस्लामी फ़न तमीर इस अजीम तारीख़ की झलक दिखाते हैं। ततारिस्तान के देहात एक रूह परवर मंजर पेश करते हैं। यहाँ के मुसलमान किसान आज भी रवायती लकड़ी के घरों में रहते हैं, जिनकी छतों पर हलाल का निशान होता है। देहाती मर्द आम तौर पर ततारी टोपी पहनते हैं, जबकि ख़वातीन रंग बिरंगे स्कार्फ और रवायती लिबास में मलबूस होती हैं। ततार ज़ुबान अब भी रोज़मर्रा ज़िंदगी में बोली जाती है। यहाँ दिसंबर से लेकर मार्च तक शदीद बर्फ़बारी होती है। पहाड़ी ज़मीन दरिया के करीब वाक़या होने की वजह से सर्दी में नमी ज़्यादा होती है। गांव अक्सर बर्फ़ से ढक जाते हैं और लोग घोड़ा गाड़ी या बर्फ़ गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं। ततारिस्तान में रमज़ान का महीना एक ख़ास रूहानी कैफियत लेकर आता है, लेकिन यहाँ के हालात बाकी दुनिया से बहुत मुख्तलिफ होते हैं। जब दर्जा हरारत -20 डिग्री तक गिर जाता है और सूरज सिर्फ चंद घंटों के लिए नमूदार होता है, तो रोज़ा रखना सिर्फ जिस्मानी आजमाइश नहीं बल्कि एक रूहानी जहाद बन जाता है। यहाँ सर्दियों में दिन छोटे होते हैं, यानी रोज़ा सिर्फ 9 से 10 घंटे का हो सकता है। ततारिस्तान के मगरबी और शुमाली दही इलाके ख़ास तौर पर सख्त सर्दियों के लिए मशहूर हैं। यहाँ घरों की छतों पर बर्फ़ जमी होती है और अक्सर औक़ात पानी भी बर्फ़ बन जाता है। इन हालात में वज़ू करना, मसाजिद जाना या बच्चों को कुरान पढ़ाना वाकई एक सब्र आज़मा अमल है। बहुत से दही इलाकों में छोटी मगर खूबसूरत मस्जिद मौजूद है, जहां गांव के अफराद इकट्ठे होकर तरावियाँ पढ़ते हैं। मुकामी इमाम हजरात शदीद बर्फबारी के बावजूद अजान देते हैं और लोग भी अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए मस्जिद पहुँचते हैं। ये सर्द माहौल रोज़े को और ज़्यादा बबरकर बना देता है, क्योंकि जब आप थकन, ठंड, नींद की कमी
اور سہولیات کی کمی کے باوجود عبادت کرتے ہیں تو دل سے نکلتا ہے، یا اللہ یہ میرا خالص عمل صرف تیرے لیے ہے۔ اگر آپ نے کبھی سوچا ہو کہ اسلام کیسے دنیا کے سرترین علاقوں میں زندہ ہے تو تتارستان کے ان دیہاتوں کو دیکھ لیجئے، جہاں ہر روزہ ایک قربانی اور ہر دعا ایک روشنی ہے۔ تاتار مسلمانوں میں صوفی روایات بھی بہت مضبوط رہی ہیں، جیسے کہ نقشبندی سلسلہ یہاں بہت فعال ہے، اور کئی دیہاتوں میں اب بھی ذکر کی محفلیں اور روحانی تربیت کا سلسلہ جاری ہے۔ روس میں سب سے پہلے اسلام وولگار نامی تاریخی شہر میں آیا۔ یہ شہر کازان سے تقریباً 200 کلومیٹر جنوب میں واقع ہے۔ آج اس علاقے کو بلغار ہسٹوریکل اینڈ آرکیولوجیکل کمپلیکس کہا جاتا ہے، جو یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ کا حصہ ہے۔ سال 922 عیسوی میں وولگا بلغاریہ کے بادشاہ آلمس نے خلافت عباسیہ کے دور میں خلیفہ المقتدر باللہ سے رابطہ قائم کیا اور اسلام قبول کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ خلافت عباسیہ نے احمد بن فضلان کی قیادت میں ایک وفد بھیجا، جو 922 میں وولگا کے کنارے پہنچا۔ یہاں بادشاہ، اس کے درباریوں اور عوام کی ایک بڑی تعداد نے اسلام قبول کیا۔ وولگا پہلا اسلامی مرکز اور علاقہ بنا جہاں مسجدیں، مدارس اور اسلامی دفاتر قائم کیے گئے۔ یہی علاقہ بعد میں تتاری مسلمانوں کے لیے روحانی، تعلیمی اور سیاسی مرکز بن گیا۔ آج بھی بلغار شہر میں وائٹ موسک موجود ہے، جو علامتی طور پر اس اسلامی تاریخ کی یادگار ہے۔ ہر سال یہاں اسلامی ہیریٹیج ڈے منایا جاتا ہے اور ہزاروں مسلمان اس مسجد کی زیارت کے لیے یہاں آتے ہیں۔ جب 1917 میں روس میں انقلاب آیا تو سوویت یونین کا قیام ہوا تو مذہب کو ریاست کا دشمن قرار دیا گیا۔ مساجد بند ہوئیں، قرآن پڑھنے پر پابندیاں لگیں، علماء کرام کو قید و قتل کا سامنا ہوا۔ رمضان، نماز اور اسلامی تعلیمات کو رجر پسندی کہا گیا۔ اس وقت ہزاروں تاتاری مسلمان خاندان خاموشی سے گھروں میں قرآن چھپ کر پڑھتے رہے، بچوں کو رات کو اندھیرے میں دین سکھاتے رہے اور رمضان کے روزے خفیہ طور پر رکھتے رہے۔ سوویت حکومت نے تاتار زبان، اسلامی لباس اور روایتی رسومات کو بھی دبانے کی کوشش کی، لیکن مسلمانوں کا ایمان جھکنے والا نہ تھا۔ انہوں نے اپنی ثقافت کو شاعری، کہانیوں اور کھانوں کے ذریعے زندہ رکھا۔ 1991 میں جب سوویت یونین کا خاتمہ ہوا تو تتارستان میں اسلام کا سورج دوبارہ طلوع ہوا۔ نئی مساجد تعمیر ہوئی، اسلامی مدارس کھلے، قرآن پاک کی تعلیم عام ہوئی، جمعے کے دن کی نمازیں کھلے میدانوں میں ادا کی جانے لگیں۔ کازان آج روس کا سب سے بڑا اسلامی مرکز ہے، جہاں روزے، نماز، عید اور حج کی بات عام طور پر ہوتی ہے۔ آج بھی تتارستان کے دیہی علاقوں میں لوگ رمضان کے روزے سخت سردی میں رکھتے ہیں، سحر و افطار کے دوران روایاتیں زندہ رکھتے ہیں اور بچوں کو دین سکھاتے ہیں۔ یہ علاقہ اسلام اور روسی ثقافت کا حسین امتیاز بن چکا ہے۔ نتیجتاً ایمان کو دبایا جا سکتا ہے مگر ختم نہیں کیا جا سکتا، اور تاتار مسلمانوں نے یہ بات تاریخ پر اپنے خون سے لکھ دی ہے۔ تو یہ تھا تتارستان، روس کی سرزمین پر چھپا ہوا دیس، جہاں ایمان برف میں بھی نہیں جمتا، جہاں اذانیں سرد ہواؤں میں بھی گونجتی ہیں، اور جہاں مسلمان اپنی شناخت، عقیدے اور روایات کے ساتھ آج بھی سینہ تان کر کھڑے ہیں۔ اسلام صرف مکہ اور مدینہ کا نہیں، بلکہ وہ روشنی ہے جو صدیوں سے تتار پہاڑوں میں بھی جلتی آئی ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں، تاکہ دنیا جان سکے کہ برف کے دیس میں بھی ایمان کی گرمی زندہ ہے۔ اللہ ہمیں بھی ثابت قدم اور باوقار مسلمان بنائے۔ IMZ پوائنٹ سے اجازت چاہیں گے، ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئی سرزمین، نئی کہانی اور نئی امت کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔